अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। कल वजीर आजम हाउस के अंदर एक इजलास होता है। उसमें आर्मी चीफ, डीजी, ISI और इत्तेहादी जमातें शिरकत करती हैं। ये इजलास जो डीजी, ISI, आर्मी चीफ और वजीर आजम का इजलास होता है, मीटिंग होती है, ये रात तकरीबन 1 बजे तक चलती है। और उसके बाद क्या होता है, यानी इस इजलास के दौरान और इस इजलास के बाद क्या होता है। सदीक जान को गिरफ्तार कर लिया जाता है, बल्कि उठा लिया जाता है, इंतहाई भोंडे तरीके से अगवा कर लिया जाता है। कल दिन को ही बैरिस्टर एहसान नियाजी साहब को गिरफ्तार किया जाता है, जब उनकी जमानत हो चुकी होती है। अभी तक आज 14 घंटे गुजर चुके हैं, सदीक जान साहब को अदालत पेश नहीं किया गया। इसके अलावा क्या होता है कि वो तमाम जजेस जो हाजिर सर्विस हैं और जो PDM को पसंद नहीं है, उनके खिलाफ मोहम्मद खान भट्टी से एक वीडियो जारी करवा दी जाती है, वीडियो लीक की जाती है। जब वो पुलिस की या नामालूम की कस्टडी में होते हैं तो वो वीडियो आती है और इल्ज़ाम लगता है, जिसमें जस्टिस इजाजुल एहसन पर वो इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी पर इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर पर वो इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं, और लाहौर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस पर वो इल्ज़ामात लगा रहे होते हैं कि ये जजेस को हम मैनेज करते हैं, इनको पैसा देते हैं, और मुजाहिर नकवी साहब के 2 बेटे वो फ्रंट मैन हैं। ये ऑडियो और ये वीडियो आ जाती है। और फिर उसके बाद क्या होता है, एहसान नियाजी साहब को आज अब्बास शाह साहब की अदालत में पेश किया जाता है और एहसान नियाजी का 2 दिन का जिस्मानी रिमांड दे दिया जाता है। यानी ये बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल होती है। कल हंगामी तौर पे लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट नोटिस लेती है और कहती है कि फौरी तौर पे एहसान नियाजी को पेश किया जाए। हम भी वहां पे पहुंचते हैं और रात को भी मैंने आपको बताया था कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे और उसके बाद FIR मंजर आम पे आ गई। जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि तशद्दुद नहीं होना चाहिए एहसान नियाजी पर, और किसी किस्म का टॉर्चर नहीं होना चाहिए, तंग नहीं करना चाहिए। उनके वालिद हफीजुल्लाह नियाजी के साथ उनकी मुलाकात करवाई जाए। अब ये इंतहाई भोंडा सा केस होता है, जाली FIR होती है, जिसमें कहा जाता है जी इकदाम कत्ल, पिस्तौल छीना, वो सारा मामला। लेकिन हैरान कुन तौर पे सब समझ रहे होते हैं कि ये भोंडी सी FIR है, सुबह जमानत हो जाएगी। और एहसान नियाजी यानी वकला में बड़े मुतहरक, और कल ही फैसल फरीद एडवोकेट साहब ने ये दरख्वास्त दे दी थी, ये अपील कर दी थी तमाम वकला से कि तमाम वकला जो हैं वो इसके खिलाफ मुजम्मत करेंगे। एहसान नियाजी वकला बरादरी के अहम रुकन है और वो रेड लाइन है। उसके बावजूद उनका 2 दिन का जिस्मानी रिमांड हो जाता है। हमारे दोस्त सदीक जान जो है वो गिरफ्तार होते हैं। 14 घंटों से हम इंतजार कर रहे हैं, 14 घंटों से इंतजार कर रहे हैं कि उनको पेश किया जाएगा। और पूरी रात मैं और हमारे बाकी दोस्त, हमारे तमाम दोस्त जो हैं, साजिद गोंदल साहब, रजी ताहिर साहब, असदुल्ला खान साहब और बाकी जितने भी दोस्त हैं, हम मुख्तलिफ थानों का चक्कर लगाते रहे। पहले हम बोल न्यूज़ के बाहर हमने एहतजाज किया, वहाँ पे रहे। फिर हमें इतला मिली कि थाना रमना जो है वो वहाँ पे लेकर जाया गया। आप मेरे ट्विटर पे जाके फैसल तारिक उस ट्विटर पे जाके देख सकते हैं कि वो वीडियो भी हमने सारी वहाँ पे अपडेट भी की, सारा रखा मुसलसल, कि वहाँ से हम थाना रमना जाते हैं। थाना रमना के लोग कहते हैं कि नहीं जी, सदीक जान को यहाँ पर नहीं लाया गया। और उसके बाद कहा जाता है कि नहीं CTD के पास होगा। CTD हम जाते हैं, वहाँ से भी कोई जवाब नहीं मिलता। और भी जो है वो रात के 3 बजे तक जो है वो चक्कर काटते हैं, कोई नहीं समझ आती। और रात के 3 बजे खबर आती है कि शायद उनको किसी नामालूम के कब्जे में नामालूम जगह पर रखा गया है। वो नामालूम जगह का भी नाम लिया जाता है, लेकिन इस वक्त वो जगह का नाम बताना मुनासिब नहीं, वो सब लोग जानते हैं कि कहाँ पर रखा गया। इस तरह की खबर मिलती है। उसके बाद 14 घंटे गुजर जाते हैं, नोटिस लेती है, अदलिया के सामने पेश होते हैं, और उसके बावजूद जो है वो कोई उसकी जो है परवाह नहीं होती। और फिर 13-14 घंटे गुजरने के बाद इस्लामाबाद पुलिस गिरफ्तारी जाहिर कर देती है और अभी तक पेश नहीं किया गया सदीक जान साहब को। ये सारे वाकयात शुरू हो जाते हैं। और अब खान साहब जो इस वक्त मैं आपके सामने हाजिर हूं, तो खान साहब लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पेश हो रहे हैं। जमान पार्क से वो इस वक्त निकल चुके हैं, या मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। बड़ी तादाद में कारकुनान उनके साथ हैं और लाहौर हाई कोर्ट वो पहुंचेंगे। जाहिर है मुख्तलिफ उनके केसेस हैं, जमानतें लेनी हैं, जलसे का मामला है कि लाहौर के अंदर जो जलसा करना है वो भी मामला है जिस पर लाहौर हाई कोर्ट के सामने वो पेश होंगे। और जिस तरह से उनको जमानतें चाहिए, जो इस्लामाबाद के अंदर जो उन पर एक नए से नए भोंडे CTD के जो पर्चे काटे गए हैं, मुकदमात काटे गए,
اس کے اندر خان صاحب پیش ہونے جا رہے ہیں، اور یہ خان صاحب کی لاہور ہائی کورٹ کے اندر غالباً تیسری پیشی ہے اور تیسرا جلسہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے اندر خان صاحب کا یہ تیسرا جلسہ ہے، خان صاحب پیش ہونے جا رہے ہیں۔ رات کو جی بڑا اجلاس ہوا ہے ہنگامی، اور اس کے اندر مریم نے کہا کہ عمران خان کسی بھی قیمت پہ گرفتار ہونا چاہیے، اور آج بھی جو ہے وہ مختلف جو ان کے لوگ ہیں نون لیگ کے، وہ یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہمارے ووٹر ہم سے ناراض ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہیں وہ عمران خان کو گرفتار بھی نہیں کر سکے، آپ لوگ اتنے جوگے بھی نہیں ہیں کہ آپ عمران خان کو گرفتار کر سکتے، اور آپ جو ہے عمران خان کو ہر حال میں پکڑیں، اور ورنہ عمران خان کو نہ پکڑنے پر ہمارا ووٹر ہم سے ناراض ہے۔ یہ احسن اقبال نے کہہ دیا کہ ہمارا ووٹر ہم سے ناراض ہے۔ حکومت عمران خان کو پکڑے یا بتائے کون سی قوتیں روک رہی ہیں۔ جاوید لطیف نے اپنی حکومت سے سوال پوچھ لیا، یعنی وہی نا، مریم نواز نے ہر حال میں کہا کہ ہر حال میں ہم نے عمران خان کو پکڑنا ہے اور یہ کرنا ہے اور وہ کرنا ہے، اور یہ بھی اس تجویز پر بھی بات ہوئی جی عمران خان کی جماعت پی ٹی آئی اس کو کل عدم کر دیتے ہیں، اس کی پیپلز پارٹی میں نے آپ کو بتایا مخالفت کی۔ اب ایک اور بھی خبر نکل کے آئی، کل ایک اور بھی خبر نکلی، اور شاید یہی وہ خبر تھی جس پر صدیق جان وی لاگ کرنے لگے تھے، اور وہ بول نیوز کے باہر جو یہ G6 میلوڈی ہے تھانہ اپارا کے ساتھ، اور وہاں پہ وہ نکل کے اپنا وی لاگ ریکارڈ کرنے لگے تھے۔ اور خبر جو مجھے ایک دوست نے بتایا، خبر یہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت میں ٹھن چکی ہے، اسٹیبلشمنٹ اس انتہا تک نہیں جانا چاہتی، اور اسٹیبلشمنٹ سمجھ چکی ہے کہ ان لوگوں نے بدنام ہمیں بھی کروا دیا، اور یہی وجہ ہے کہ 5-6-7 گھنٹے کی میٹنگ DGISI آرمی چیف وزیر اعظم، اور وہ نہیں مان رہے، یہ بدنام کر رہے ہیں نا جنرل عاصم منیر کو، اور سارے معاملے میں یعنی ایک کلیش کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں، اور انوالو کر رہے ہیں، جان بوجھ کے انوالو کر رہے ہیں۔ اور آج عدلیہ کو جس طرح سے، عدلیہ پر یہ بہت بڑا حملہ ہے جناب، پہلے یہ فوج پر خود حملے کروا رہے ہیں، خود ایسا تاثر دے رہے ہیں کہ ساری صورتحال کے پیچھے ہم نہیں ہیں، اس ساری صورتحال کے پیچھے ہم نہیں ہیں، بلکہ اس ساری صورتحال کے پیچھے تو فوج ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، پہلے یہ تاثر یہ دے رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے یہ سارا جو ہے وہ اب یہ عدلیہ پہ ڈال رہے ہیں۔ یعنی یہ دیکھنا منیب اختر صاحب اور اعجاز الحسن صاحب، مظاہر حسین نقوی صاحب نے، مظاہر نقوی صاحب کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ان کے 2 بیٹے ہیں، یہ سارے وہ انکشافات، حالانکہ یہ سب کچھ بھونڈا طریقہ ہے۔ اس پر جناب میں آپ کو بتا دوں کہ PTI کی جانب سے موقف آ چکا ہے، وقت سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی کو فروری میں سندھ میں کورٹ پیشی کے لیے جاتے ہوئے اغوا کر کے 20 دن غائب رکھا گیا۔ جس دن کورٹ میں پیش کیا گیا اسی دوران گمشدگی کے بعد لیے گئے بیانات سے انہوں نے انکار کر دیا تھا، اسی دن انہوں نے کہا میں نے کوئی بیان نہیں دیا۔ اچھا، قانونی طور پر بھی ان بیانات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اب نامعلوم افراد وہی جھوٹے بیانات چلوا رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ وہی بیانات چلوا رہے ہیں، ان بیانات کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ایک طرف تو جناب یہ سارا معاملہ ہو گیا، دوسری طرف کل باجوہ نے بڑے کھلم کھلا اعتراف جرم کیا، اور شاید یہ تاریخ کا سب سے بڑا اعتراف جرم تھا۔ کل میں نے اس پہ ویڈیو بھی کرنی تھی، لیکن ظاہر ہے وہ صدیق جان اغوا ہو گئے، اٹھا لیا گیا، تو ہم پوری رات اور ابھی بھی اسی معاملے میں لگے ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے ہم نے احتجاج بھی کرنا ہے، تو لہٰذا جی انہوں نے سارے اعتراضات کیے کہ طلعت حسین کو میں نے نوکری سے نہیں نکلوایا، جناب انہوں نے کہا کہ ابصار عالم صاحب کو گولیاں بھی میں نے نہیں مروائی، مریم نواز کا جو ہے وہ دروازہ بھی میں نے نہیں توڑا تھا، لیکن ہمارے لوگ ہی اس میں تھے، اور جب ہم گئے تو مریم نواز اور کیپٹن صفدر الگ الگ کمروں میں تھے، اور انہوں نے منجی ٹھوکی جنرل فیض حمید کی بھی، انہوں نے کہا کہ جنرل فیض حمید کی میں نے بڑی جو ہے وہ سرزنش کی، کیونکہ متی اللہ جان کو بڑے جو بھونڈے طریقے سے اٹھایا گیا تھا، اور متی اللہ جان کو پھر میں نے چھڑوایا، متی اللہ جان کے معاملے میں ایجنسیوں نے بڑی بھونڈی کارروائی کی، شہباز گل کو، اعظم سواتی کو میں نے ننگا نہیں کیا، وہ 70 سال کے بزرگ ہیں، اس میں ملوث نہیں ہوں، فلاں معاملے کے اندر فلاں ملوث تھا، ایمان مزاری کے خلاف ہمارا جو ہے وہ ہمارا ادارہ گیا، لیکن کیونکہ جسٹس عطر من اللہ کی بیٹی اور ایمان مزاری یہ دونوں سہیلیاں ہیں، دونوں دوستیں ہیں، تو جسٹس عطر من اللہ نے جو ہے وہ FIR اور مقدمہ اڑا دیا، اور اس کے بعد ہم نے اس مقدمے کی جو پیروی نہیں کی، ARY اور باقی صابر شاکر اور جناب چودھری غلام حسین وہ ہمارے لوگ تھے، ہم نے انہیں نون لیگ کے خلاف کھڑا کیا تھا، لیکن جب ہم نے سائیڈ بدلی تو ہم نے جلدی میں سائیڈ بدلی اور وہ وہیں پہ رہ گئے، ہمیں چاہیے تھا کہ آہستہ آہستہ اپنا بیانیہ جو ہے وہ تبدیل کرتے، تو لہٰذا اس لیے جو ہے وہ ہمارے ساتھ نہیں چلے چودھری غلام حسین اور صابر شاکر، یعنی سارے اعتراف جرم، رجیم چینج کا بھی انہوں نے اعتراف جرم کیا، اور
ऐसा यानी हर चीज़ उन्होंने, हर एक चीज़ सदीक जान के हवाले से भी उन्होंने बात की, और तकरीबन सारे ही जो उन्होंने शाहिद मेतला साहब को इंटरव्यू दिया उसके अंदर, यानी उन्होंने खुद पे नहीं आने दिया। असद तूर का मामला हो जाए, मतीउल्लाह जान साहब का मामला हो जाए, अबसार आलम साहब का मामला हो जाए, चाहे जो है वो तलत हुसैन साहब को नौकरी से निकालने का मामला हो जाए, उन्होंने कहा इमरान खान बड़ा झूठा है, शेख रशीद बड़ा झूठा है, इससे मेरी कोई मुलाकातें नहीं हैं, और हामिद मीर बड़ा झूठा है, झूठ बोलता है। यानी हर चीज़, खुद वो हाजी सनाउल्लाह निकले सारे मामले में, और इस सारी कहानी के अंदर उन्होंने कसूरवार ठहराया इमरान खान को, ISI के चीफ फैज़ हमीद को, मुख्तलिफ ब्रिगेडियर्स को, मुख्तलिफ जो हैं वो मेजर जनरल्स को, ISI को, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरा किसी मामले में जो है वो कोई ताल्लुक नहीं, ज़रूरी नहीं होता कि हर चीज़ की हमें खबर हो। तो एक तरफ तारीख के सबसे बड़े एतराफ़ जुर्म किए गए, तारीख के सबसे बड़े एतराफ़ जुर्म जो शाहिद मेतला साहब के साथ उन्होंने इंटरव्यू दिया रिटन, उसके अंदर उन्होंने जो है वो इतराफ़ किए, और दूसरी तरफ ये भोंडे तरीके चल रहे हैं कि एहसान नियाज़ी का 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड हो गया, सदीक जान को अभी तक नहीं पेश किया गया, जजेस पर धावा बोल दिया गया, खान साहब जनाब जो है वो पेश हो रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट, और इस वक्त दरवाजे खोलने से लाहौर हाई कोर्ट के जो गार्ड्स हैं उन्होंने इनकार कर दिया है। ज़ाहिर इमरान खान के साथ जो है वो पूरा एक काफ़िला होता है, तो इस सिलसिले में इमरान खान को शायद वो कहें कि आप अकेले आएँ और बाकी जो लोग हैं वो साथ ना आएँ। तो इस वक्त एक और बड़ी पेशी जो है वो इमरान खान साहब की लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हो रही है। तो बहुत ज़्यादा अजीबोगरीब मामलात हैं। एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत में भी बज़ाहिर जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक ठन चुकी है, और ये हुकूमत अपनी आखिरी सांसें ले रही है। एस्टैब्लिशमेंट को ये बदनाम करने के लिए अब ये आखिरी हद तक जाएगी ताकि एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ एक नया महाज खुले, और एस्टैब्लिशमेंट जो है वो PTI के खिलाफ हो जाए, और इनके साथ मिलके फिर वो इमरान खान का कचूमर निकाले। तो ये जी साजिश है। पाकिस्तान जिंदाबाद।